अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम देखने वालों को खुश आमदीद। ये एक वीडियो लेटर के तौर पर मैं इमरान रियाज खान साहब से मुखातिब हूँ। जनाब, पहले तो आपको मुबारक हो, आप बाजियाब होकर आए या रिहा होकर आए, जैसे भी, लेकिन आज़ाद फिजा में आपने सांस लिया, इस पर हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। आपके साथ जो कुछ हुआ उसको किसी तौर जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। ये बात अपनी जगह पर मौजूद, आपकी आजमाइश खत्म हुई, इस पर खुशी है। अब आज का ये वीडियो लेटर बनाने का बाइस आपका वो इंटरव्यू बना जो आपने क्रॉस एग्जामिनेशन के प्लेटफॉर्म पर दिया। उस इंटरव्यू के अंदर चंद जुमले आपने ऐसे बोले जो काबिल तवज्जो थे मेरे लिए, तो उन जुमलों की बुनियाद पर मुझे ये लेटर रिकॉर्ड करवाने की जरूरत पेश आई। तमाम दीगर देखने वाले अहबाब अगर समझना चाहते हैं कि किस सियाको से बात, किस कॉन्टेक्स्ट के अंदर बात हो रही है, तो इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने दो लिंक्स दिए हैं। इनमें से एक लिंक तो 15 अप्रैल 2021 के प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड जो ARY न्यूज से नशर हुआ, उसकी वीडियो का लिंक है, चंद मिनट का क्लिप है। अगर आप देख लें तो आपको समझ आ जाएगी कि बात किस कॉन्टेक्स्ट में हो रही है। और दूसरा लिंक वो है जो क्रॉस एग्जामिनेशन के प्लेटफॉर्म से इमरान रियाज खान साहब का इंटरव्यू नशर हुआ। अच्छा इमरान साहब, बात ये है कि आपने उस इंटरव्यू के अंदर बड़ी दिलचस्प बातें की, उनमें से चंद बातें मैं कोट करना चाहूंगा। तो इमरान साहब, विदाउट फर्दर अडू, टू द पॉइंट बात करना चाहूंगा। कुछ बातें आपकी बड़ी दिलचस्प थी उस इंटरव्यू में। मिसाल के तौर पर आपने बोला, मुझे कभी कभी लगता था कि मिसिंग पर्संस को गायब करना जस्टिफाइड है। मैं कोट कर रहा हूं, मैं माफी मांग लेता हूं उन सारे लोगों से जिनका इस बात से दिल दुखा हो। आपने कहा नहीं, मुझे इस बात पर अफसोस है कि मैंने कभी जिंदगी में ये सोचा भी कि कोई गायब हुआ तो वो कभी रियासत के मुफाद में भी हो सकता है। अगर कोई आदमी कितना भी बड़ा मुजरिम है, आप उसे कानून के सामने लेकर आए। ये जो आपने इस बात में माफी मांगी, क्योंकि इंसान जब तक किसी खास सिचुएशन से गुजरता नहीं तो उस सिचुएशन में मौजूद दीगर लोगों की तकलीफ का उसको अंदाजा नहीं होता। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ बड़ा मोमिनाना तरीके से, आपको खरे तरीके से मैं बात कर रहा हूँ। मैं कोई सियासी वर्कर नहीं हूँ भाईजान, मेरा किसी भी सियासी पार्टी से ताल्लुक नहीं है, लेकिन आपसे मेरा ये ताल्लुक है कि आप भी कलिमा गो है, मैं भी कलिमा गो हूं, तो हमारा मुसलमानी का ताल्लुक है आपस में, और हमारा ये ताल्लुक भी आपस में है कि हम दोनों आका अलैहिस्सलाम के उम्मती हैं। लेकिन ये जो बात आपने की, तो मेरे जहन में आया कि इंसान जब एक खास किस्म के हालात से गुजरता है तो उस खास किस्म के हालात से गुजरने वाले दीगर लोगों के दर्द का भी उसे एहसास हो जाता है। और अगर आपने माफी मांगी ही है अपनी कुछ गुज़िश्ता बातों के ऊपर, तो मैं आपको याद करवाना चाहूंगा 15 अप्रैल 2021 ऑफ द रिकॉर्ड ARY न्यूज के ऊपर आपसे पूछा गया कि उस वक्त आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सड़कों पर थे, फ्रांस में आका अलैहिस्सलाम के गुस्ताखी की गई थी, खाके बनाए गए थे। उस वक्त आपसे इस हवाले से आपका तजिया पूछा गया। उस वक्त उन लोगों के बारे में जो सड़कों के ऊपर एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे थे फ्रांस के खिलाफ, आपके खिलाफ नहीं, लेकिन आपने उस इंटरव्यू में क्या कहा, मैं कोट कर रहा हूं जी, इनको मारें, डंडे मारें, गिरफ्तार करें, कुछ भी करें, तहरीके लब्बैक पे पाबंदी लगा दें, सारे पकड़ के टांग दें, जो मर्जी करें। आपने कहा इनको मारें, इनको डंडे मारें, इनको सारों को टांग दें, जो मर्जी करें, कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर आपने कहा नंबर 2, ये जो लोग बाहर मार कुटाई कर रहे हैं ना, हम बिला वजह इनको कह रहे हैं कि ये कर दिया वो कर दिया, ये कौन लोग हैं? इनमें से 90% पॉइंट टू बी नोटेड, 90% वो लोग हैं जो गरीब पिसे हुए, जो बेचारा कभी अमीर की गाड़ी को हाथ नहीं लगा सकता, उसको इजाजत ही नहीं है कि उस गाड़ी को हाथ लगाओ, उसने कभी गाड़ी अंदर से देखी भी नहीं हुई, कार के अंदर बैठ के। आपने फरमाया कि उसने कभी कार के अंदर बैठ के गाड़ी नहीं अंदर से देखी, ये पिसा हुआ तबका है। अब एक ऐसा बंदा जिसने कभी गाड़ी देखी भी नहीं हुई, वो पिसा हुआ तबका है, हमेशा दुदकारा हुआ आदमी है। यानी उस वक्त जो नमूसे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एहतजाज कर रहे थे, वो 90% लोग आपके नजदीक वो थे कि जिन्होंने कभी किसी गाड़ी को हाथ नहीं लगाया था, जिन्होंने कभी गाड़ी अंदर से नहीं देखी थी, जो धुतकारे हुए लोग थे। आगे आप फरमाते हैं उसके घर में खाने के मांदे हैं, उसको आपने इतना इख्तियार दे दिया है कि वो अपने आप को ताकतवर महसूस कर रहा है, जत्थों के साथ मिलकर, पॉइंट टू बी नोटेड, जत्थों के साथ मिलकर उसको प्रोटेक्शन ये मिल गई है कि हम आका अलैहिस्सलाम की नामूस रिसालत के लिए निकले हैं, साथ में ये शेल्टर भी मिल गया। आपने कहा कि उसको, ये लोग थे भूखे नंगे, 90% लोग जो उस वक्त आका अलैहिस्सलाम की नमूस रिसालत के लिए निकले थे वो भूखे नंगे थे, इनको इजाजत नहीं थी किसी की गाड़ी को हाथ लगाने की, कभी गाड़ी के अंदर बैठ के इन्होंने देखा नहीं था, और इनको एक बहाना मिल गया था, शेल्टर मिल गया था, यानी इनको एक बहाना मिल गया था नमूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले का। आगे चलते हैं, तो वो तो बन गया थानेदार, उसने तो पहली दफा अपने आप को ताकतवर महसूस किया। अब जिस गाड़ी में वो बैठ नहीं सकता, मैं हैरान हूं कि आपके मुंह से ये जुमले निकले कैसे। आप तकब्बुर के कौन से तख्त पर फाइज थे, मुझे नहीं पता अब हैं कि नहीं, पता चल जाएगा चंद दिनों के अंदर, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि अगर आप गुजर के आए हैं उन हालात से, तो उम्मीद है
کہ جیسے آپ نے فرمایا بڑا اچھا لگا، آپ نے کہا جی میں نے بیٹھ کے قرآن پاک کی تفسیر پڑھی اتنی دفعہ اور ایک دفعہ دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، تفسیر کو گھر آ کے کمپلیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، قرآن پاک سے میرا تعلق بڑا اچھا رہا، میں اللہ کو یاد کرتا رہا، تو امید ہے آپ کو یہ ساری باتیں یاد آئی ہوں گی۔ پولیس کے پاس علم بھی تھا، عمل بھی تھا، سب کچھ تھا، لیکن متکبر تھا۔ آپ کہتے ہیں کہ 90% لوگ جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گستاخی کے ایشو کے خلاف احتجاج کر رہے تھے، یہ بھوکے ننگے لوگ تھے۔ مسئلہ ان کو ناموس رسالت کا نہیں تھا، مسئلہ اصل میں ان کو یہ تھا ان کے پاس گاڑیاں نہیں تھیں اور انہوں نے کبھی گاڑی کو ہاتھ نہیں لگایا تھا، اب یہ بن گئے تھانے دار۔ تو جس گاڑی میں وہ بیٹھ نہیں سکتا تھا اس کو ڈنڈے مار کر وہ اپنا غصہ اتار رہا ہے، وہ گاڑیوں کو ڈنڈے مار رہے تھے کیونکہ یہ گاڑیوں کے پاس موجود نہیں ہے۔ آگے پھر آپ کہتے ہیں کہ اس کو اس اینگل سے بھی دیکھیں کہ یہ لوگوں نے کیا کیوں ہے، یہ تو بہت غریب لوگ ہیں بیچارے، پولیس کی ایک چپیڑ نہیں کھا سکتے۔ تو میرا خیال ہے اس کے بعد کے ہونے والے واقعات سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ چپیڑیں کون نہیں کھا سکتے پولیس کے، کون لوگ ہیں جو ذرا سی پولیس بیچ میں آ جائے تو تتر بتر ہو جاتے ہیں، جن کا نام و نشان ہی گم ہو جاتا ہے، جن کا نظم یوں بکھرتا ہے جیسے تسبیح سے دانے بکھر جاتے ہیں۔ اب آپ کو امید ہے اندازہ ہو جانا چاہیے، اور نہیں ہوا پھر 21 توپوں کی سلامی ہے آپ کو۔ آگے آپ کہتے ہیں جی پولیس کی ایک چپیڑ نہیں کھا سکتے، یہ بےچارے پولیس والے ان کو ان کے گھروں سے اٹھا رہے ہیں اور بالکل ٹھیک کر رہے ہیں۔ اس وقت آپ کہا کرتے تھے کہ گھروں سے اٹھانا، چادر اور چار دیواری کا قدس پامال کرنا ٹھیک ہے، بالکل پولیس والے یوں ہی کر رہے ہیں، اور ان کو سبق سکھانا چاہیے، ان کو سبق سکھانا چاہیے کہ انہوں نے کیا سمجھ کے لوگوں کی املاک کو نقصان پہنچایا۔ جی آگے آپ فرماتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے پہلے بھی یہ فارمولا کیا تھا کہ جب یہ گھر جائیں تو ان کو گھروں سے اٹھاؤ، یہ آپ کے الفاظ ہیں۔ آپ اس وقت جناب بادشاہ سلامت کے مشیر خاص کے عہدے پہ تقریباً فائز تھے۔ جی میں اپنی طرف سے تو کوئی بات نہیں کر رہا نا، یہ نیچے ڈسکرپشن کے اندر کلپ موجود ہے، اگر آپ بھول گئے ہو تو دوبارہ سن لیجئے گا۔ اچھا مزید آگے آپ نے یہ کہا کہ بہت سے لوگ تحریک لبیک کے حمایتی بن گئے ہیں، وہ لوگ اب گورنمنٹ کے اوپر دباؤ ڈالیں گے کہ ایک جماعت پر پابندی، ایک جماعت کے ساتھ ظلم، آپ نے ان کے کارکنان پکڑ لیے، آپ کا قصور ہے، آپ ان کو چھوڑیں، یہ دباؤ آئیں گے۔ اور آگے آپ فرماتے ہیں میرے خیال سے اس وقت ساری ریاست کو، ریاست کے تمام اداروں کو، اور میڈیا بھی اس کا ایک اہم حصہ ہے، اور ہم سب کو گورنمنٹ کو سپورٹ دینی چاہیے۔ آپ نے کہا جی ہم سب کو گورنمنٹ کو سپورٹ دینی چاہیے کہ پکڑو جس نے غلط کیا، قانون کے مطابق کارروائی کرو، اور صرف ان کے خلاف نہیں، باقی بھی جو کرتا ہے اس کے خلاف کارروائی کرو۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، باقی بھی جو کرتا ہے اس کے خلاف کارروائی کرو۔ آپ کو یہ اچھے طریقے سے یاد ہوگا، اور پھر دنیا نے دیکھا اور ہمارے کانوں نے سنا کہ یہ بھی کہا گیا کہ گستاخی فرانس میں ہوئی ہے اور احتجاج یہ پاکستان کی سڑکوں پہ کر رہے ہیں۔ تو میں نے کہا سازش تو امریکہ میں ہوئی تھی، احتجاج 9 مئی کو پاکستان کا بیڑا گرک کیوں کر دیا گیا؟ 9 مئی کو جو تماشا لگا اس ملک کے اندر، اس سے پہلے تو کبھی نہیں لگا۔ آپ تو ایک کرسی کی خاطر ملک کے محافظین کے سر پہ چڑھ دوڑے، ویڈیوز انٹرنیٹ پر بھری پڑی ہیں، ٹنڈا بردار جتھے، آپ نے لفظ استعمال کیا تھا جتھوں کا۔ 9 مئی کو کیا تھا؟ جتھے نہیں تھے؟ آپ پاگل سمجھتے ہیں؟ سر پہ سینگ ہے ساری دنیا کے۔ آپ کے محبوب قائد کے اوپر گرفت آ جائے یا آپ کے نظریے کی پارٹی کے اوپر گرفت آ جائے تو سب کچھ کرنا جائز ہے۔ آپ لوگوں کے بیانیے کے مطابق سازش تو امریکہ میں ہو رہی تھی، احتجاج پاکستان کی سڑکوں پہ کیوں ہو رہا تھا؟ پاکستان کا بیڑا گرک کیوں کر دیا؟ پاکستان کے محافظین کے اوپر چڑھائی کیوں کر دی گئی؟ اگر وہ ناموس صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہتے لوگ احتجاج کرنے والے جتھے تھے، پھر 9 مئی کو کیا تھے؟ امید ہے اب آپ کو شاید بہتر صورتحال کا اندازہ ہو۔ کم از کم اگر آپ اپنی باتوں سے رجوع کرنے کی طرف آ ہی رہے ہیں تو کم از کم اس انٹرویو سے رجوع کریں۔ جو آپ کہہ رہے تھے کہ 90% لوگ تھے کہ جنہوں نے کبھی گاڑی کو اندر بیٹھ کے دیکھا نہیں تھا، یہ آپ کی خام خیالی ہے، آپ کسی خوابی دنیا میں رہتے ہیں۔ ان میں بے شمار لوگ ایسے تھے جن کا کسی سیاسی پارٹی سے تعلق نہیں۔ میں ذاتی طور پر گواہ ہوں، ہمارے ارد گرد محلے علاقے کے لوگ بے شمار ایسے تھے جب فرانس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخی ہوئی، ہر ایمان والے کے دل کو چوٹ لگی تھی، اور بے شمار لوگ جن کا اس سیاسی پارٹی سے تعلق ہی نہیں تھا وہ بھی احتجاج میں شریک تھے اپنے ایمان کی حرارت کی وجہ سے۔ اب آپ کہہ دیں گے جی ہم نے تو انٹرنیشنل سطح کے اوپر احتجاج کیا، ہم نے تو یہ کیا، یہ میں اس دن آپ سے پوچھوں گا جس دن آپ کے باپ کو کوئی چپیڑے لگا رہا ہوگا، آپ کے گھر کے باہر آ کے گالیاں نکال رہا ہوگا، اور آپ پلے کارڈ پکڑ کے وہاں پہ پوسٹر پکڑ کے ایک گروپ بنوا لیجیے گا لوگوں کا جس کے اوپر لکھا ہوگا ایسا نہیں کرنا چاہیے، امن قائم رکھنا چاہیے۔ ہمارے باپ کو کوئی بدتمیزی کر دے نا تو ہم آپے سے باہر ہو جاتے ہیں۔ آپ بھی ہو جائیں گے عمران ریاض صاحب، آپ بھی ہو جائیں گے، ہم سے زیادہ ہی ہوں گے، لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اس لیول کے اوپر گستاخی، گورنمنٹل سطح کے اوپر گستاخی کر دی جائے، خاکے لٹکا دی جائے ہفتوں تک عمارتوں کے اوپر، اور آپ کہیں کہ جی ہم نے احتجاج ریکارڈ کروایا تو ہم نے گفتگو کی تو ہے، تو جب آپ کے محبوب قائد کے اوپر ہاتھ پڑا تھا تو آپ نے بھی احتجاج ریکارڈ کروا لینا تھا، گفتگو کر لینی تھی، آپ نے تو ملکت ہے پینچا کر دیا پکڑ کے۔ اب آ جاتے ہیں کراس ایگزامینیشن والی آپ کی گفتگو کی طرف۔ آپ سے پوچھا اینکر نے کتنا مشکل تھا، آپ نے کہا یہ آسان تو نہیں ہوتا جن حالات سے آپ گزرتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتا چل گیا آسان نہیں ہوتا۔ پہلے تو آپ کہہ رہے تھے کہ ڈنڈے مارو، ٹانگ دو، ساروں کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تکلیف زیادہ تب ہوتی ہے جب کوئی اپنا مارتا ہے، زیادہ درد ہوتی ہے۔
अब आपको समझ आ गई होगी कि अपने मारे तो ज्यादा दर्द होती है, और जब आका अलैहिस्सलाम की नमूज के लिए आप निकले हो तो अपने मारे आपको इस कर्ब का अंदाजा ही नहीं है। कभी निकल के देखिएगा। आगे आप फरमाते हैं, मैं इस मुल्क का गद्दार तो नहीं हूं, मैंने कोई राज तो नहीं चुराए, या मैं कोई ऐसी बात तो नहीं कर रहा था जो इस मुल्क के नजरियात के खिलाफ है। तो जो आका अलैहिस्सलाम की नमूज के लिए एहतजाज कर रहे थे वो इस मुल्क के नजरिए के खिलाफ जा रहे थे। जो रियासत मदीना की तर्ज पर मुल्क बना, दो कौमी नजरिए की बुनियाद पर बना, जिसका नजरिया ही ये था कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमूज के लिए निकले, वो इस मुल्क के नजरिए के खिलाफ जा रहे थे। उनको तो आप कलदम करने को जायज समझते थे, उनको तो आप जत्थे कहते थे। आगे आप फरमाते हैं कि इसका मतलब ये नहीं था कि मुझे ट्रीट किया जाए या किसी को भी ट्रीट किया जाए जैसे वो इस मुल्क का दुश्मन हो। उन 90% को तो आप कीड़ा मकोड़ा कह रहे हैं। आप तो कह रहे हैं ये तो वो लोग हैं जिनको कोई गाड़ी को हाथ नहीं लगाने देता, पता नहीं प्लूटो से उतर के आ गए आप किधर से। आप अपनी मखसूस ज़हनियत वाले सर्कल से अगर बाहर निकलें, आपको होश आए कि इस मुल्क की आवाम की अक्सरियत आज भी दीन पसंद है और आका अलैहिस्सलाम से बड़ा गहरा ताल्लुक रखती है, और ये उनका ईमानी ताल्लुक है। इसको वो कारों और पैसों के अंदर नहीं तोलते। आगे आपने कहा जी, कोई सहाफी अपने शदीद इख्तिलाफ के बावजूद ये बात कभी नहीं मानेगा और ये बात कभी नहीं कहेगा कि गैर कानूनी तरीके से या गैर आईनी हथकंडों से या लॉलेसनेस हो और किसी के साथ ये किया जाए, किसी को कत्ल कर दिया जाए। पहले आप कहते थे इनको टांग दो सारों को, ये जो मुसर सालत के लिए निकले इनको टांग दो। अब आप अपनी बार यही तो कह रहे हैं कि कोई भी ये नहीं मानेगा कि लॉलेसनेस हो या किसी को कत्ल कर दिया जाए, किसी को गायब कर दिया जाए, किसी को टॉर्चर किया जाए, किसी को मार दिया जाए, ये तो जस्टिफाइबल नहीं है। अगर आपको समझ आ गई है कि जस्टिफाइबल नहीं है, पहले तो टांग देना, डंडे मारना, इनको घरों से उठाना सब कुछ जस्टिफाइबल था। आगे आपने कहा जी चॉइस नहीं है ना, इसको जस्टिफाई कोई कर ही नहीं सकता। कोई कर सकता है पूरी दुनिया में? आप कर रहे थे जस्टिफाई, आप कर रहे थे जस्टिफाई, क्योंकि आपने ये काम एलानिया किया है ना। तो अगर आप इससे रुजू करेंगे तो एलानिया होगा, और अगर आप इसको बिल्कुल सही समझते हैं तो आ जाए मैदान में। फिर मैदान वही है और फिर घोड़े भी वही हैं। कहने लगे मुझे नहीं समझ आई क्यों पर्चे हो रहे हैं मुझ पे। आगे आप मासूमाना अंदाज से कहते हैं कि मुझे नहीं समझ आई कि क्यों पर्चे हो रहे हैं मुझ पे। तो भाईजान कई 100 पर्चे, कई 100 पर्चे। जब आप कहते थे ना कि घर से उठा ले इनको और सही कर रहे हैं, उस वक्त कई 100 पर्चे हो रहे थे आका अलैहिस्सलाम की इज्जत और नामूस के लिए बाहर निकलने की वजह से। आप कहते हैं आपको समझ नहीं आई, मैं बता रहा हूं इस वजह से हुए, इस वजह से हुए पर्चे। जो मर्जी कह लो, पर्चा करने वाले का हाथ जिसका भी हो, एक अल्लाह का निजाम भी तो चल रहा है ना। माशाल्लाह आप तो तफसीर पढ़ ही रहे हो। फिर आपने कहा मैं अपनी बात करना चाहता हूं आजादी के साथ। सॉफ्टवेयर अपडेट की सवाल के ऊपर आपने जवाब दिया, अगर किसी बंदे को कानून के शिकंजे में फंसा कर लीगल तरीके से आप उसकी सोच को बदलें तो फिर तो मैं मानता हूं कि सॉफ्टवेयर अपडेट है। लेकिन अगर कोई बंदा ही नोवेयर, तो फिर इससे आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। मुझे नहीं लगता कि ये तरीका काम करेगा या इस सोच को बदला जा सकता है। तो भाईजान जिन सोचों को आपने बदलने की कोशिश की थी ना, उसका नतीजा भी आपने देख लिया। वो सोचें पुख्ता ही हुई हैं, उन सोचों को बदला नहीं जा सकता। तो खुदारा आप अगर जिस चीज को हक समझते हैं उसके लिए खुल के बोलें, लेकिन दूसरों की गर्दनें दबाने का धंधा भी कम करें। आपने एक अच्छा खासा गड़ा खोदा था, वो अलहदा बात हुई कि आपने लोगों को भी उसमें धक्का दिया, आप खुद भी उसके अंदर घिर गए। मकाफात अमल तो चल रहा होता है ना। फिर आप आगे कहते हैं जी पीटीआई के साथ जो कुछ हो रहा है ये पहली दफा है। ना पहली दफा नहीं हुआ, इसकी रीत आपने रखी थी, इसकी बुनियाद आपने रखी थी। जब आप कहते थे ना सेम पेज, वन पेज, सेम पेज, इसकी बुनियाद आपने रखी थी। आपने कहा कि पहली दफा इस लेवल पे ये मामला गया, ये याद रखा जाएगा, और जिसके साथ दूसरी दफा होना है ना, किसी ने बॉदर भी नहीं करना। इसीलिए बहुत ज्यादा लोग ऐसे हैं इस दफा भी कि जिन्होंने बॉदर नहीं किया। अगर आपने ये कारनामे ना किए होते, बहुत से लोग बॉदर करते। जिन लोगों के साथ आपने ये किया ना, उनके बयानात उठा के देख लें और उनके ज़र्फ को सलाम पेश करें अगर आप वाकई हक गो हैं और बेबाक हैं। उन्होंने इस मौके के ऊपर बजाय खुशियां मनाने के, इस मौके के ऊपर भी उन्होंने बरमला इस बात का इतराफ किया और बारहा इस बात का इतराफ किया कि जो कुछ हो रहा है ये नहीं होना चाहिए। हालांकि आप ही वो लोग हैं जो उनके साथ कर चुके हैं। आपने कहा जी ये एक नया पैटर्न सेट हो रहा है इस मुल्क में कि बेडरूम में घुसा जा सकता है, औरतों के ऊपर टॉर्चर भी हो सकता है, उनको घसीटा भी जा सकता है। मैंने कहा भूल गए हैं सैयद जादियों के घरों के चादर और चार दीवारी का तकद्दुस आपने पामाल किया था, उनके मुंह पे थप्पड़ मारे थे। तुम्हें याद हो के ना याद हो, हमें याद है सब जरा जरा। फिर आप आगे कहते हैं जी सोशल मीडिया को जिम्मेदार बनाया जा सकता है, कंट्रोल नहीं किया जा सकता। जिम्मेदार बनाने का मतलब है जो गलत है उसको कानून के दायरे में ले आओ। आप लेकर आए थे, आप सोशल मीडिया वालों को बहुत कानून के दायरे में लेकर आए थे। इर्द गिर्द से लोग व्हाट्सएप के मैसेज करने की वजह से उठाए जा रहे थे क्योंकि आप उसको जिम्मेदार कर रहे थे। और जिम्मेदार करने का फैसला कौन करेगा? इमरान रियाज खान साहब करेंगे, या इमरान रियाज खान साहब के नजरिए वाली पार्टी इस बात को तय करेगी कि जिम्मेदारी क्या है। अब ये जो सोशल मीडिया के ऊपर मुल्क कौम के तहफ्फुज़ के इदारों के खिलाफ तूफान बदतमीजी उठा हुआ है,
اور ہر وقت ایک گالی فورس ہے آپ کی جو ہر جگہ پہ پہنچی ہوتی ہے. یہ سوشل میڈیا ذمہ دار بن رہا ہے. تو جناب والا یہ چند باتیں میں آپ سے کرنا چاہتا تھا. اور جہاں تک وہ بات تھی نا, میرے دل کو کس چیز کی تکلیف تھی, یہ جو آپ کو غلط فہمی, اب چونکہ ماشاءاللہ آپ قرآن شریف پڑھ ہی رہے ہیں اور تفسیر پڑھ ہی رہے ہیں اور ماشاءاللہ آپ دین سے ذوق اور مطالعہ کا ذوق پیدا ہو رہا ہے, میں آپ کی خدمت میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے چند فرامین پیش کرنا چاہ رہا ہوں. کے بعد اجازت لوں گا کہ یہ جو آپ کے ذہن کے اندر خمار تھا نا کہ یہ غریب غربا اور پسا ہوا طبقہ ہے اور یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس رسالت کے معاملے کو یوز کر رہا ہے گاڑیوں کو ڈنڈے مارنے کے لیے, تو ذرا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے سن لیجئے. ترمذی اور طبرانی کی حدیث شریف ہے, اس کے لیے بشارت ہے جسے اسلام کی ہدایت نصیب ہو اور جسے بقدر ضرورت روزی نصیب ہو اور اس نے اس پر قناعت کی. ماڑا بندہ جس کو آپ کہتے ہیں, جو آپ کی نظر میں ہوگا کہ جس کو گاڑی کو ہاتھ لگانے کا موقع نہیں مل رہا. ویسے تو یہ زبانہ ہی نہیں ہے کہ گاڑی کو ہاتھ لگانے کا موقع نہیں مل رہا, لیکن آپ پتہ نہیں کون سے بادلوں میں اڑتے تھے اس وقت. اب نہیں میں کہتا آپ اڑ رہے ہیں, پتہ نہیں اڑ رہے ہیں کہ نہیں, پتہ چل جائے گا چند دنوں میں, لیکن اس وقت تو اڑ رہے تھے. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس کے لیے بشارت ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں نے جنت میں جھانک کر دیکھا تو زیادہ تر اس میں مفلسوں کو دیکھا. سرکار فرما رہے ہیں جنت میں زیادہ تر میں نے مفلس دیکھے ہیں. آپ کو گاڑیوں کا شوق چڑھا ہوا ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو کم رزق میں بھی اللہ سبحانہ تقدس سے راضی ہے تو اللہ سبحانہ تقدس اس کے کم عمل میں بھی راضی ہے. آپ اس سے راضی نہیں ہو رہے پر اللہ راضی ہے اس سے. آپ اس کے کم رزق کی وجہ سے اس سے راضی نہیں, آپ اسے کمینہ سمجھتے ہیں, لالچی سمجھتے ہیں, لیکن اللہ پاک راضی ہے. اللہ پاک کہہ رہا ہے کہ جو کم رزق میں بھی اللہ سبحانہ تقدس سے راضی ہے تو اللہ سبحانہ تقدس اس کے کم عمل سے بھی راضی ہے. جو کم رزق ہونے کے باوجود بھی اگر کچھ لوگ ان میں شامل تھے جن کا رزق کم تھا اور وہ نکلے ناموس رسالت کے لیے, تو اللہ پاک تو ان سے راضی ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اللہ سبحانہ تقدس بال بچوں والے غریب مسلمان سے بہت محبت فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ تو محبت فرماتا ہے, آپ کو نفرت چڑھ رہی تھی. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جنت میں فقیر لوگ امیروں سے 500 سال یعنی آدھا دن پہلے جائیں گے. مشکات شریف کی حدیث ہے. امیر لوگوں سے غریب لوگ پہلے جنت میں جا چکے ہوں گے. آپ کے پاس گاڑیاں ہوں گی. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہم جنت کے دروازے پر کھڑے ہوئے تو وہاں داخل ہونے والے عموماً مسکین لوگ تھے اور مالدار لوگ روکے ہوئے تھے, سوائے اس کے کہ آگ والوں کو آگ کی طرف جانے کا حکم دے دیا گیا تھا. امیر لوگ روکے ہوئے تھے, صرف وہ کہ جنہوں نے آگ میں جانا تھا وہ جا رہے تھے, باقی مسکین لوگ زیادہ جا رہے تھے. اور آخری حدیث شریف سن لیجئے ترمذی شریف کی. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا میں وہ پہلا شخص ہوں جو جنت کی زنجیر ہلائے گا اور تب اللہ سبحانہ تقدس کھولے گا اور اس میں مجھے داخل کرے گا اور میرے ساتھ فقراء مسلمان ہوں گے. مگر یہ فخریہ نہیں کہتا. تو حضور یہ چند حدیث مبارکہ آپ تک پہنچانے کا مقصد یہ ہے, بڑا میں مومنانہ طریقے سے, نہ میں صحافی ہوں نہ میں کسی سیاسی جماعت کا ورکر ہوں, لیکن بات آپ نے کی تھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ناموس کے حوالے سے. آپ نے کہا جو 90% لوگ نکلے ہیں وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس کا شیلٹر بنا کے گاڑیوں کو ڈنڈے مارنے نکلے. میں نے آج تک بڑی بڑی گری ہوئی باتیں سنی ہیں, لیکن ٹاپ کی گری ہوئی باتوں میں سے ایک یہ گری ہوئی بات تھی. میں یہ نہیں سمجھتا کہ ابھی تک آپ اس موقف پر قائم ہیں, لیکن اعلانیہ گناہ کی توبہ بھی اعلانیہ ہوتی ہے. اگر آپ اس موقف پر قائم نہیں تو برائے مہربانی آپ دوبارہ آئیں, ہم آپ کی آواز سننا چاہتے ہیں. آپ اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر اور ٹی وی چینلز پر آتے ہیں, کم از کم اس بات سے رجوع کریں کہ ناموس رسالت کے لیے جو 90% لوگ نکلے تھے وہ گاڑیوں کو ڈنڈے مارنے نکلے تھے, کوئی ان کو گاڑی کو ہاتھ نہیں لگانے دیتا تھا. کوئی خدا کا خوف کرو یار. اللہ پاک آپ کو اور مجھے دنیا اور آخرت میں ہدایت پر قائم رکھے اور روحانی اور جسمانی طور پر ہر بیماری سے شفا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو میری میری نہ تیری نہ میری, 4 دناں دا دنیا میلا تے پھر مٹی دی تیری.